बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अगर कोई औरत अपने शोहर से खुला लेना चाहती है तो अ, आम तौर पर वकला हजरात उसको एक ही समत बताते हैं, एक ही तरीका बताते हैं, एक ही लॉ बताते हैं। वो है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज ऑन द बेसिस ऑफ खुला, जो कि वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 के तहत होती है। आम जो पब्लिक है, जनरल पब्लिक जो है, उन लोगों को तो नहीं पता होता कि खुला के अलावा भी कोई औरत का तलाक लेने का तरीका है कि नहीं। आम तौर पर लोगों को नहीं पता होता। इसमें वकला हजरात भी, वकला की भी बहुत बड़ी तादाद है जिनको खुद को ही नहीं पता होता कि औरत अगर अपनी मैरिज को डिसॉल्व करना चाहती है तो खुला के अलावा उसके पास कौन सा तरीका है। तो आज हमने उस तरीके पे बात करनी है कि खुला के अलावा औरत किस तरीके से अपनी मैरिज को डिसॉल्व कर सकती है, कौन से कानून, कौन से रूल्स के तहत अपनी मैरिज को डिसॉल्व कर सकती है, और वजह क्या है वो बताता हूँ। सबसे पहले वजह यह है कि औरत अगर खुला लेती है तो अमूमी तौर पर उसको अपना हक महर का कुछ हिस्सा जो है वो छोड़ना पड़ता है। और खुला की सूरत में एक और चीज है कि अगर औरत ने खुला ले रही है या खुला लेना चाहती तो उसको दूसरे फरीक के ऊपर किसी किस्म के इल्जामात लगाने की कोई जरूरत नहीं होती, या वो इल्जामात सच्चे हैं या झूठे हैं उनकी जरूरत नहीं होती है। लेकिन अगर औरत के पास ऐसी वैलिड रीजंस मौजूद हैं, वो कहती है कि मेरे पास रीजंस हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं डाइवोर्स लेना चाह रही हूँ या लेना चाहती हूँ, और वो ये भी चाहती है कि मैं डाइवोर्स भी लूँ और मेरा जो हक महर है मुअज्जल गैर मुअज्जल ना ही मुझे छोड़ना पड़े, और जो मैंने लिया हुआ है ना ही मुझे वो वापस करना पड़े। तो वो कौन सा तरीका है, वो कौन सा कानून है, वो है जी मुस्लिम तनसीख निकाह एक्ट 1939। ठीक है जी। डिसोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिज एक्ट 1939 ये वो कानून है जिसके तहत औरत जो है वो अपना निकाह भी तनसीह कर सकती है और साथ साथ अपना हक महर जो है वो भी पूरा पूरा वसूल कर सकती है। लेकिन वो 1964 का जो एक्ट है उसके तहत खुला, और 1939 का जो एक्ट है इसके तहत तनसीह निकाह, इसमें जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि इस सूरत में औरत को अपने इल्जामात साबित करने होते हैं, और वहां पे इल्जामात लगाने की जरूरत नहीं है। अगर उसने लगा भी दिए तो उसको साबित करने की कतई जरूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो एक्ट है इसका प्रॉपर नाम क्या है। तो इसका जो प्रॉपर नेम है वो है जी मुस्लिम तनसीह निकाह एक्ट 1939, और इसका इतलाक जो है वो पूरे पाकिस्तान में होगा। आमतौर पर आपने देखा होगा जैसे कुछ एक्ट होते हैं, कुछ ऑर्डिनेंस जो वो एक सूबे की हद तक होते हैं। ठीक है। तो ये जो एक्ट है ये पूरे पाकिस्तान की हद तक है। वेस्ट ये जो है मुस्लिम तनसीह निकाह एक्ट 1939, ये पूरे पाकिस्तान में इसका जो इतलाक होगा। अच्छा, इसमें होगा क्या। इसमें तनसीह निकाह की अगर औरत ने इस सूरत में अगर डिग्री लेनी है तो उस औरत ने अपनी जो है ना वो वजूहात बतानी है और उन वजूहात को साबित भी करना है। इस एक्ट के तहत हर मुसलमान औरत, इसमें आपने ये भी ज़हन में रखना है कि औरत मुसलमान हो और शादीशुदा हो और वो अपनी शादी की तनसीह करना चाहती हो, तो वो इस एक्ट के तहत वजूहात जो इसकी है, वो अब वजूहात कौन सी है वो मैं आपको बताता हूँ कि वो वजूहात है, चंद उन वजूहात की बुनियाद के ऊपर वो अपनी मैरिज को डिसॉल्व कर सकती है। वजूहात कौन सी हैं। पहले नंबर पर जो इसकी वजह है वो ये है कि जो औरत का खावंद है वो अरसा 4 साल या इससे जायद अरसा से लापता हो, उसका अपनी बीवी के साथ किसी किस्म का कोई राब्ता ना हो, या इसके अलावा जो उस औरत का खावंद है वो गुज़श्ता 2 साल के अरसा से उसने अपनी बीवी को छोड़ा हुआ हो, कोई ताल्लुक वास्ता ना हो, या नानो नफका अखराजात वगैरह पूरे नहीं कर रहा। नानो नफका नहीं दे रहा या वैसे छोड़ा हुआ तो बात एक ही है। अच्छा, इसके अलावा जो इसकी जो वजूहात है उसमें जो अगली वजह है वो ये है कि खावंद जो है उसको 7 साल या इससे जायद अरसा के लिए सजाए कैद हो गई हो, यानी कि उसने कोई जुर्म किया हो, उस जुर्म में वो गिल्टी करार पाया हो, और गिल्टी करार पाने के बाद उसको सजा हो गई हो 7 साल या इससे जायद अरसा के लिए। और इसके अलावा के खावंद जो है वो बगैर किसी माकूल वजह के गुज़श्ता
مطلب پچھلے جو ہے نا 3 سال کے عرصہ سے ازدواجی حقوق کی بجاوری سے قاصر ہو، مطلب میاں بیوی کے جو ہم بستری ہوتی ہے وہ کرنا پا رہا ہو، اپنی بیوی کے ازدواجی حقوق جو ہے وہ پورے نہ کر پا رہا ہو، تو پھر بھی عورت جو ہے وہ تنسیخ نکاح کی ڈگری جو ہے وہ لے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کہ اگر شادی کے وقت خاوند قوت مردانگی یعنی کہ جو جنسی قوت ہوتی ہے اس سے محروم تھا، اور ابھی تک مطلب اس وقت تک جب عورت خلع لے رہی ہے اس وقت تک بھی وہ اپنی قوت مردانگی سے محروم ہے، تو یہ بھی ایک ویلڈ ریزن ہے، جائز وجہ ہے۔ یا اس کے علاوہ خاوند جو ہے گزشتہ 2 سال کے عرصہ سے دیوانہ یا جزام کوڑ کا مرض جو ہوتا ہے، یہ جو کہ موذی امراض ہوتے ہیں، متعدی جو ہے نا جنسی امراض ہوتے ہیں، ان کا اگر شکار ہو تو یہ بھی ایک ویلڈ ریزن ہے کہ عورت جو ہے وہ اس ریزن کی بنیاد کے اوپر بھی عدالت سے تنسیخ نکاح لے سکتی ہے۔ ایک چیز اس میں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ تمام وجوہات یا ان وجوہات میں سے کوئی ایک وجہ یا ایک سے زیادہ وجوہات، جتنی بھی وجوہات ہیں ان کی بنیاد کے اوپر وہ اپنی تنسیخ کروا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ شادی کے وقت والد یا کسی دیگر اگر جو عورت کا کوئی سرپرست تھا اس نے اور اس لڑکی کی شادی جو ہے وہ 16 سال کی عمر میں کر دی تھی، اچھا ایکٹ میں 16 سال ہے، ابھی تو چونکہ ویسے ہی 18 سال عمر کر دی ہے، تو ابھی کے مطابق اگر میں بتاؤں تو اگر شادی کے وقت مطلب جو ہیں گھر والے جو لڑکی کے ہیں اس کے سرپرست ہیں، انہوں نے لڑکی کی جو نکاح ہے وہ کر دیا، انہوں نے 18 سال سے کم عمر میں کر دی ہے، لیکن جب وہ 18 سال کی پوری ہوئی ہے تو وہ اپنی وہ کہہ سکتی ہے جی میں اس ٹائم کم عمر تھی، میرے گھر والوں نے میری شادی کا نکاح کر دیا تھا، میں رخصتی کرنے کی بجائے اب میں جو ہے نا وہ تنسیخ کرنا چاہتی ہوں۔ اس میں ایک چیز اہم جو ہے اس صورت میں وہ یہ ہے کہ عورت کی شادی کی تکمیل ابھی نہیں ہونی چاہیے، یہ نہ ہوئی ہو کہ اس کی رخصتی ہو گئی ہو تو آپ وہ کہے جی میں نے نہیں، رخصتی اگر نہیں ہوئی صرف نکاح ہوا تھا تو عورت اس صورت میں اپنی نکاح کا جو ہے وہ تنسیخ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ شوہر جو ہے وہ اکثر اگر مار پیٹ کرتا ہے، ظالمانہ سنگ دلانہ رویہ اختیار کرتا ہے، اس نے بیوی کی زندگی اجیرن کر دی ہوئی ہے، اس کے جسمانی اور ذہنی اس کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے، ناانصافی کرتا ہے، اور تو یہ بھی ایک جو ہے نا وہ ایک ویلڈ ریزن ہے۔ اس کے علاوہ شوہر جو ہے وہ اگر اس کا تعلق جو ہے کوئی بدقماش طبقہ کی عورتوں سے ہے، غلط عورتوں کے ساتھ اس کا میل جول ہے، وہ کوئی بدنامی والی زندگی بسر کر رہا ہے جو کہ عورت کے لیے بھی بدنامی کا باعث ہے، اس صورت میں بھی عورت اپنی شادی کی تنسیخ اس ایکٹ کے تحت کر سکتی ہے۔ یا شوہر جو ہے وہ اپنی بیوی کو بدکاری بدنامی والی زندگی گزارنے پر مجبور کرتا ہے، اس کو بدکاری کی طرف دھکیلتا ہے، چوری ڈکیتی غیر اخلاقی غیر قانونی کاموں کی طرف بھیجتا ہے، تو یہ بھی ایک ویلڈ ریزن ہے۔ یا اگر دونوں کے درمیان کوئی مذہبی فرقے کا فرق ہے تو وہ مذہبی طور پر اس کو اس کی جو عبادات یا رسومات ہیں اس کے جو متعلقہ مذہب ہے یا متعلقہ اس کا جو فرقہ ہے اس کے مطابق مذہبی رسومات ادا کرنے میں رکاوٹ ڈالتا ہے یا اس کو روکتا ہے، تو یہ بھی ایک جائز وجہ ہے۔ یا اس کے علاوہ خاوند نے ایک سے زائد بیویاں اس نے اگر رکھی ہوئی ہیں تو قرآنی احکامات کے مطابق وہ تمام بیویوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتا، تو یہ بھی ایک ویلڈ ریزن ہے کہ جو بیوی ہے وہ ان تمام بنیادوں پر، ان تمام وجوہات پر یا ان تمام میں سے کسی ایک یا ایک سے زیادہ وجوہات کی بنیاد کے اوپر عورت عدالت میں جو کہ فیملی عدالت ہے وہاں مسلم تنسیخ نکاح ایکٹ 1939 کے مطابق وہ اپنی جا کر شادی کی تنسیخ کر سکتی ہے۔ شکریہ۔